अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सामीन। हमने अक्सर दादी अम्मा की कहानियाँ सुनी हैं। आज जिस दादी अम्मा की कहानी आपको सुनाने जा रही हूँ, यह उनकी ज़िंदगी का खूबसूरत सा तजुर्बा है और ये कहानी है आमना और उमर की। मिस मत कीजिएगा आज की इस सच बयानी को, बहुत खूबसूरत, बहुत दिल को छू लेने वाली है। शुरू से आखिर तक देखिएगा और हमारे चैनल सईदा वॉइस को सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह की प्यारी प्यारी कहानियाँ सुनने के लिए बेल को ज़रूर दबाइए। दादी अम्मा की शख्सियत में कोई जादू है। ऐसी मकनातीसी शख्सियत पाई है उन्होंने के खानदान भर के लोग खींचे चले आते हैं। दादा अब्बा भी मुस्कुराते चेहरे के साथ हर एक को खुशामदीद कहते और हर आने वाले को इतनी अच्छी कंपनी देते हैं कि हर उम्र के लोग उनके पास बैठना, उनसे बातें करना पसंद करते हैं। वैसे तो मेरे एक चाचू एक फुप्पो भी हैं, मगर दादी अम्मा हमारे साथ ही रहती हैं। दोनों मेरा मतलब है दादा अब्बा और दादी अम्मा। चाचू के घर में रहने के लिए जाते हैं मगर जल्दी लौट आते हैं। फुप्पो के यहाँ कभी कभार दिन गुजारने के लिए जाते हैं और बस। मेरी दादी मेरी बहुत अच्छी सहेली हैं, मामा से भी ज़्यादा। मामा से मैं हर बात शेयर नहीं कर सकती हूँ क्योंकि उन्हें बहुत गुस्सा आ जाता है, मगर दादी अम्मा वो तो ऐसी खुशगवार शख्सियत हैं कि नरम झोंके की तरह हवा के चलती रहती हैं। कभी गुस्सा नहीं आता, कभी किसी से नाराज़ नहीं होती। कोई मशवरा मांगो तो ठग से ज़बरदस्त मशवरा हाजिर। हमारी सालगिरह पर रात 12 बजते ही मुबारकबाद देने हमारे बेडरूम में मौजूद। हमारी बीमारी हो या तकलीफ, सारी रात हमारे सरहाने पट्टी से लगी बैठी हैं। परेशानी में हमारे आंसू पोंछने में सबसे आगे। चाको चौबंद इतनी कि कभी थकावट का लफ्ज़ नहीं सुना उनके मुंह से। खाना इतने मज़े का बनाती हैं कि खाने वाला उंगलियां चाटता रह जाए। मुझे झूठ बोलने की आदत नहीं है, बढ़ा चढ़ा कर बताने का फ़ायदा कोई नहीं, क्योंकि मिसाल के तौर पर वो खुद जो मौजूद हैं। अल्लाह उनका रहमतों भरा साया हमेशा हमारे सरों पर सलामत रखे, आमीन। मेरा नाम अनाया है, ग्रेजुएशन कर चुकी हूँ। मुझसे छोटे मेरे 2 भाई हैं, ताहिर और तैयब। दोनों अभी अभी कॉलेज में पहुँचे हैं। एक सेकेंड ईयर और दूसरा फर्स्ट ईयर में है। मेरे बाबा डॉक्टर हैं और मामा मुकम्मल तौर पर हाउस वाइफ। मेरी मंगनी मेरे बाबा के दोस्त कासिम से 1 साल पहले हुई थी और अब 2 माह बाद अगस्त में मेरी शादी है। इतने गर्म मौसम के बावजूद हम हर रोज़ ही किसी न किसी काम के लिए बाजार जा रहे होते हैं, कभी टेलर के पास तो कभी ज्वेलर के पास। अभी कल ही की बात है कि मुझे ज्वेलर के पास जाना था, मगर मामा की कोई बड़ी पुरानी दोस्त और पक्की सहेली उनसे मिलने के लिए आ गई। मामा तो अपनी सहेली के साथ कभी ड्राइंग रूम में कभी लाउंज में मसरूफ़ हो गई। दादी अम्मा ने खाला जैतून के साथ मिलकर किचन संभाल लिया। मामा और उनकी सहेली के लिए पहले चाय और उसके लवाजमात भेजे, फिर लंच की तैयारी शुरू हो गई। चाचा असलम बड़ी देर तक गाड़ी निकाले हमारा इंतज़ार करते रहे, फिर उन्होंने भी गाड़ी गैराज में खड़ी कर दी। अब मैं कितनी देर तक टीवी देखती, उठकर दादी अम्मा के पास किचन में आ गई। उनका नूरानी चेहरा किचन में गर्मी में तप रहा था। ऐसा हुस्न उनको अल्लाह ने अता किया हुआ था कि मैं किचन में पड़ी कुर्सियों में से एक पर बैठकर उन्हें एकटुक देखती ही रह गई। अनाया, क्या हुआ जानी? दादी अम्मा मुझे देखकर परेशान हो गई। बोर हो रही हूँ दादी अम्मा, मुझे बाजार जाना है, मैं सदमे से बोली। अच्छा ही हुआ ना, वरना इतनी गर्मी में तुम मार्केट जाती तो गर्मी लगती तुम्हें। अल्लाह के हर काम में कोई मसलहत होती है। उन्होंने मोहब्बत भरे अंदाज में मुझे तसल्ली दी। और जो आप इतनी गर्मी में किचन में मसरूफ़ हैं, अब उसमें क्या मसलहत है? मसलहत ही तो है ना। अब देखो, मैंने भिंडी गोश्त के साथ मज़ेदार कद्दू का रायता बना लिया है। शिमला मिर्च और चिकन के साथ साथ पास्ता भी बन गया और मज़ेदार लंच तैयार। पसंद है ना तुम्हें? आज हम मिलकर लंच करेंगे, वरना तुम तो अपनी मम्मा के साथ मार्केट चले जाती और मैं रह जाती अकेली। है ना मसलहत? मुझे तसल्ली भी हुई और हंसी भी आ गई। दादी अम्मा, आप कैसे चुटकियों में सारे मसले हल कर देती हैं। मैं कहाँ करती हूँ मसले हल। मसले हल करने वाली ज़ात तो अल्लाह की है। मैं तो उसकी रज़ा में राज़ी हो जाती हूँ और उसी में से मुस्बत पहलू निकाल कर पेश कर देती हूँ। रब राज़ी तो सब राज़ी। ऐसी मीठी मुस्कान थी दादी अम्मा के चेहरे पर कि मुझे हर तरफ ठंडक सी महसूस होने लगी। आमना, आमना, दादा अब्बा दादी अम्मा को पुकारते हुए किचन में चले आए। अरे अनाया बेटी है यहाँ पर। जब भी मैं कहूँ आज किचन में गर्मी क्यों नहीं। दादा अब्बा हंसते हुए मेरे पास ही आकर बैठ गए। पुकार तो आप दादी अम्मा को रहे थे, यहाँ आकर बयान बदल रहे हैं। मैंने उनके कंधे पर हाथ रखकर पूछा, क्या करें बच्चे, सबके सामने चाहत का इजहार नहीं कर सकते ना।
जब नई शादी थी तो बहाने बहाने से किचन में आते थे, मगर यहाँ आप मौजूद हैं तो फिर क्या करते? दादा अब्बा शरारत के मूड में थे। आपको चाय बना दूं? दादी अम्मा ने देगची चूल्हे पर चढ़ाते हुए पूछा। नेकी और पूछ पूछ। दादा अब्बा मुस्कुराए। मुझे पता था वो चाय का कहने ही आए थे और अब मुझे देखकर शरारत कर रहे थे। आमना, मेरे बेडरूम में चाय भिजवा दें, और हाँ, अनाया को इतनी सर जगह पर ज्यादा देर न बिठाएं, ऐसा ना हो कुल्फी ही जम जाए। वो एकदम उठे और ऐसे भागे गोया मैं उनके पीछे भाग पड़ूंगी। दादी अम्मा बेतहाशा हंस रही थी। दादी अम्मा, इतनी मोहब्बत भरी कामयाब जिंदगी का राज तो बता दें, आखिर कैसे इतने सारे लोग आपके गर्विदा हो गए हैं? मुझे दादी अम्मा की प्यार भरी हंसी को देखकर अनोखा सवाल सूझा। चलो भाई, अब जैतून बीवी सलाद बना के रोटियां पका लेगी और हम दोनों चाय लेकर लाउंज में चले जाएंगे। मुझे पता ही नहीं चला। दादी अम्मा ने 3 कप्स में चाय डालकर ट्रे में रख दी थी। दादा अब्बा को बेडरूम में चाय देकर मैं आती हूँ, मैंने ऑफर की। चलो ये ठीक है, उन्होंने दादा अब्बा के लिए चाय मेरे हाथ में देते हुए कहा। किचन के सिंक में अपना हाथ धोकर उधर ही लटके हुए तौलिए से हाथ पोंछकर उन्होंने ट्रे उठाई तो हम दोनों किचन से बाहर आ गए। और जब दादा अब्बा को चाय देकर मैं लाउंज में आई, दादी अम्मा बड़े मजे से दोनों पैर सोफे पर रखे, गोद में कुशन रखे मेरी मुंतजिर थीं। आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाऊंगी, उन्होंने मुझे अपने साथ बिठाते हुए कहा। एक थी लड़की आमना। दादी अम्मा ने मजे से चाय का सिप लेते हुए कहानी शुरू की। उसकी शक्ल सूरत के बारे में तो कुछ नहीं कह सकते हैं, मगर थोड़ी जहानत उसमें थी। माँ बाप की इकलौती थी, इसीलिए सारी तवज्जो उसी को मिलती थी। सिर्फ प्यार ही नहीं, तरबियत भी, तालीम भी, सिर्फ दुनियावी नहीं, दीनी तालीम भी। ज़हीन तो थी ही, सो बड़े मजे से ही इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स कर लिया। आप? मैं चाय पीना भूलकर दादी अम्मा की कहानी सुन रही थी। उन्होंने होठों पर उंगली रखकर मुझे चुप रहने को कहा। उसकी शादी उसके फर्स्ट कजन उमर के साथ, जो यूनिवर्सिटी का सबसे लायक फाइक प्रोफेसर था। दादा अब्बा? टोकना नहीं, आज सिर्फ सुनना है। उन्होंने मुझे टोका। यूनिवर्सिटी भर का चहीता, वालदैन का लाडला, सबकी आंखों का तारा था उमर। वो अभी शादी करना नहीं चाहता था और वालदैन ने जबरदस्ती उसकी शादी कर दी थी। सो नजला सारा गिरा आमना पर। मुझे अभी शादी करने की ना ख्वाहिश थी और ना ही जरूरत। अम्मा अब्बा अपने शौक से तुम्हें ब्याह कर लेकर आए हैं, मुझसे कोई तवक्को मत रखना तुम। ये पहला फिक्रा था जो उमर ने आमना से कहा था। तुम मेरी ताया की बेटी हो, मैंने तुम्हें देख रखा है, लिहाजा रोनुमाई की जरूरत भी नहीं है। तुम्हें दुल्हन बनाकर मेरे कमरे में लाकर बिठा दिया गया है और तुम ये समझ रही हो मैं तुम्हें यहाँ बैठने दूंगा? हरगिज नहीं। तुम चाहो तो यहाँ से अभी जा सकती हो। बेहतर है अम्मा के कमरे में चली जाओ, क्योंकि उन्हें बहुत शौक था तुम्हें यहाँ लाने का। शादी की रात जब हर तरफ सुकून और ठंडक बरसती है, आमना के कमरे में आग बरस रही थी। आप अपने बेड पर सो जाएं, मैं यहाँ सोफे पर सो जाती हूँ। चच्ची जान को इस वक्त जगाना मुनासिब नहीं, अभी अभी तो थक कर सोई हैं। आमना ने ऐसे जाहिर किया जैसे कुछ गैर मामूली बात न हुई हो। जितनी देर उमर ने सोचने में लगाई, उतनी देर में वो चप्पलें घसीटती हुई बाथरूम में घुस चुकी थी। रोई नहीं आमना। क्यों रोती? उसका कोई गुनाह नहीं था, कोई गलती नहीं थी। वालदैन की मर्जी से ससुराल आई थी और वालदैन की ख्वाहिश पर अमल करने में कितनी परेशानियां उसने झेली हैं। रोना किस बात का? फिर ये हुआ अनाया कि बेड उमर का और सोफा आमना का और शादीशुदा जिंदगी शुरू। 2 देवर और एक नंद थी आमना की। सभी मोहब्बत करने वाले थे। अपनी नंद से आमना की पहले भी दोस्ती थी। देवरों से भी खूब गाड़ी चलती थी। आमना सारा दिन अपनी सास की खिदमत करती, घरेलू जिम्मेदारियां निभाती। प्रोफेसर साहब जब घर आते तो भाग भाग कर उनके काम करती। हंसी मजाक सब चलता, किसी को पता ही नहीं था आमना ने कितनी बड़ी बात कितनी आसानी से छुपा ली है। वो उमर को गेट तक छोड़ने जाती तो वो घूरता, क्यों आती हो मेरे पीछे एवं? चच्ची जान को दिखाने के लिए। आमना हंसती। उमर वापस आता तो भागकर उसके हाथ से ब्रीफ केस पकड़ती। उमर अपना हाथ पीछे करता रह जाता। दे देना, चच्चा जान देख रहे हैं। वो उमर के हाथ से ब्रीफ केस छीन लेती और देखने वाले समझते दुल्हा दुल्हन आपस में खुश दिली से छीना झपटी कर रहे हैं। आमना ने पहले ही दिन से ये जान लिया था उमर जिद्दी है।
اس کے ساتھ پہلے ہی زبردستی ہو چکی ہے، اب مزید زبردستی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ بھی وہ جان گئی تھی، ماں باپ کی محبت میں مجبوراً وہ اسے بیاہ کر لے آیا ہے، گویا ماں باپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ شوہر کے دل تک پہنچنے کا راستہ وہ جان گئی تھی، پڑھی لکھی تھی، سمجھدار تھی، یہ جانتی تھی اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، سو اس نے سمت درست رکھی اور چلتی گئی۔ ایک دن انایا پتہ ہے کیا ہوا؟ چچی جان بیمار تھی، نہ جانے کیسے انہوں نے کہہ دیا کالے چنے اور سفید چاول کھانے کو دل چاہتا ہے۔ عمر نے آمنہ کو حکم نامہ جاری کر دیا، اماں کے لیے کالے چنے اور سفید چاول پکا کر لاؤ۔ اب تم جانو کالے چنے کو کتنی جلدی بنتے ہیں۔ پھر بھی آمنہ دھڑا دھڑ مصروف ہو گئی، ادھر کوکر چل رہا ہے تو ادھر چاول پک رہے ہیں۔ سخت گرمی تھی کہ عمر کچن میں آ گیا۔ تم سے ابھی تک اماں کی ایک خواہش پوری نہیں ہو سکی، وہ سخت غصے میں تھا۔ ان کی ایک خواہش ہی تو پوری ہو رہی ہے، آمنہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ تم عورت ہو یا کالا چنا ہو اتنی جلدی نہیں گلتا۔ وہ ابھی بھی ہنس رہی تھی، منزل تک پہنچنے کے لیے ایسے سخت راستوں سے گزرنا جو پڑتا ہے۔ روز عمر اپنی ماں کو الٹرا ساؤنڈ کروانے کے لیے ہاسپٹل لے گیا تھا۔ چچی جان کے پیٹ میں کوئی تکلیف تھی، ہاسپٹل پہنچ کر آمنہ کو فون کیا، اماں کی دوائیاں گھر پر رہ گئی ہیں، وہ لے کر فوراً ہاسپٹل پہنچو۔ آمنہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، سارا کام چھوڑ چھاڑ اماں کی دوائیاں لی اور گھر کو تالا لگا کر باہر نکل آئی۔ کچھ تھوڑی دور پیدل چلی، پھر رکشہ مل گیا، جلدی سے ہاسپٹل پہنچ کر دوائیاں ان کے حوالے کی۔ ابھی سانس بھی بحال نہ ہوئی تھی کہ حکم ملا، میں اماں کو کارڈیولوجی ڈپارٹمنٹ میں لے کر جا رہا ہوں، تم اب گھر جاؤ۔ اس لمحے انایا آمنہ کو لگا شاید وہ ایک کھلونا ہے یا ایک نوکرانی ہے صرف۔ اسے لگا اس کا دل ٹوٹ رہا ہے۔ دل ٹوٹنا تو ہمت والی بات ہوتی ہے نا انایا؟ جی ہاں۔ اور آمنہ نے سوچا اگر دل ٹوٹ گیا تو ہمت ٹوٹ جائے گی، اور اگر ہمت ٹوٹ گئی اور والدین کی خواہش کی تکمیل نہ ہو سکے گی۔ چلو آمنہ گھر چلو، شکر ہے آمنہ کا گھر تو ہے۔ وہ فٹافٹ پھر پیدل چل پڑی، پھر رکشہ لیا اور گھر پہنچی تو پتا چلا کہ عمر تو چچی جان کا الٹرا ساؤنڈ کروا کر واپس آ چکے ہیں۔ آمنہ نے عمر کی ٹویوٹا کرولا کو بڑی محبت سے دیکھا اور گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ اپنی سست روی پر سب کے سامنے شرمندگی کا اظہار کیا اور اپنی ذمہ داری نبھانے میں مصروف ہو گئی۔ آپ تو یونیورسٹی میں بھی پڑھتی تھی نا؟ میں نہیں آمنہ، دادی اماں نے ٹوکا۔ آمنہ تو یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، انگلش لٹریچر میں ماسٹرز کی ڈگری تھی اس کے پاس، ذرا اپنی تعلیم اور اکلوتے پن کا روب نہیں ڈال سکتی تھی، اتنی مظلوم تھی آمنہ۔ اچھا اب آگے سنو کیا ہوا۔ آمنہ کے سسرال میں کوئی شادی تھی، تب شادیاں شادی ہال میں بہت کم ہوا کرتی تھیں، زیادہ تر لوگ گھروں میں ہی شادیاں کر لیا کرتے تھے۔ آمنہ اس روز بڑا زبردست سا تیار ہوئی تھی، مگر گھر سے نکلنے سے ذرا دیر پہلے اس کی نند اور نندوئی آ گئے۔ نند کے بچے بھی ساتھ تھے، انہوں نے اکٹھے ہی شادی میں جانا تھا۔ اتفاق دیکھو انایا کہ گاڑی میں آمنہ کے لیے جگہ ہی نہیں بچی۔ وہ سب لوگ گاڑی میں بھر بھر کر نکل گئے اور آمنہ کو عمر نے حکم دیا تم رکشے سے آ جانا۔ چچی جان اور چچا جان بولتے ہی رہ گئے، مگر عمر اپنی گاڑی لے کر یہ جا وہ جا۔ آمنہ اتنا اچھا تیار ہوئی تھی اور گیٹ کے سامنے کھڑی رہ گئی۔ روئی نہیں؟ میں پھر بولی، کیوں روتی؟ وہ تو تعلیم یافتہ لڑکی تھی، ہمت والی اور بہادر۔ چپ چاپ واپس اندر چلی گئی، کپڑے تبدیل کیے، زیور بھی ہلکا سا پہنا، میک اپ ہلکا کیا، ہیل والا جوتا چینج کیا اور گھر کو لاک کر کے بڑی سی چادر اوڑھ کر باہر آ گئی۔ رکشوں میں بیٹھی اور مطلوبہ جگہ پہنچ گئی۔ شام گہری ہو رہی تھی، بارات آ چکی تھی، نکاح ہو چکا تھا اور لوگ کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ آمنہ نے چچی جان کو تلاش کر کے انہیں اپنی آمد کا بتایا، کھانا کھانے لگی۔ کھانا ختم ہوا اور اسٹیج پر دلہا دلہن کو بٹھا کر لمبی رسمیں جاری ہو گئی۔ رخصتی رات 1 بجے ہوئی، اس کے بعد سب گھر والے واپس گھر آ گئے۔ آمنہ کو پتا تھا اسے اکیلے ہی آنا ہے، رات کا وہ پہر، اکیلی لڑکی اور سنسان سڑک۔ آمنہ کے بدن میں تو مارے خوف کے سنسنی سی پھیل گئی، مگر کیا کرتی؟ گھر کے اندر سے اپنی چادر لے کر باہر آئی تو پنڈال اجڑا ہوا تھا، لوگ جا چکے تھے، عمر بھی۔
شامیانے میں برتن سمیٹنے والے لوگ برتن سمیٹ رہے تھے اور آمنہ ذرا سا اندھیرا پا کر الگ تھلگ کھڑی سوچ رہی تھی اگر اس وقت رکشہ نہ ملا تو کیا کرے گی۔ اس نے بس تھوڑا سا سوچا اور ہمت مردہ مدد خدا کا مظاہرہ کرتے ہوئے آیت الکرسی کا ورد کرتی باہر سڑک پر آ گئی۔ روشنیوں سے بچتے بچاتے بہت آہستہ رفتار میں وہ گھر کی جانب چل پڑی۔ دور دور تک کسی سواری کے ملنے کا امکان نہیں تھا۔ وہ بہت دیر تک چلی۔ دور سے اسے گاڑی کی ہیڈ لائٹ نظر آئی۔ وہ ایک دم چپ ہو گئی۔ گاڑی بڑی تیزی سے آگے نکل گئی تھی۔ سڑک پر چل کر اس کو لگا کہ اب اس کے سامنے ایک ٹویوٹا کورولا کھڑی تھی۔ عمر کی؟ آمنہ وہیں رک گئی۔ اسے لگا اللہ نے اس کی فریاد سن لی ہے۔ عمر اسے لینے آیا ہے مگر وہ تو اسے شادی والے گھر میں ڈھونڈے گا۔ اب کیا کرے؟ واپس جانے کی اب ہمت نہیں تھی اور سڑک پہ کھڑی ہو کر عمر کا انتظار نہیں کر سکتی تھی۔ کیا پتا وہ کیوں واپس آیا ہے؟ اور پھر وہ چل پڑی یہ سوچ کر کہ عمر کی وجہ سے وہ اپنا وقت ضائع نہ کرے۔ 2:30 بج چکے تھے۔ اب اور کتنی دیر رکتی؟ بس چلتی ہی چلی گئی۔ نہ جانے عمر کدھر گیا اور نہ جانے آمنہ کتنی دیر تک چلتی رہی اور پھر اسے ایک رکشہ مل گیا۔ تمہیں پتا ہے انایا، 3 بجے رات کو ایک لڑکی اکیلی رکشوں میں بیٹھی تو دل کتنا خوفزدہ ہو جاتا ہے، جسم میں کتنی سنسنی ہوتی ہے، انسان ڈر رہا ہوتا ہے، لب کتنے خشک ہوتے ہیں اور آنکھیں کتنی گیلی ہوتی ہیں، نہیں؟ میں نے خوف کے مارے دادی اماں کے چہرے کو دیکھا۔ ان کا جسم بھی لرز رہا تھا، آنکھیں انہوں نے شدت سے بند رکھی تھی۔ آمنہ نے بھی اس رات یہ تجربہ کیا اور بس یہ آخری کسوٹی تھی اس کے صبر کو پرکھنے کی۔ وہ رکشے سے اتری تو عمر گیٹ کھولے ایک ستون کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ آمنہ وہ ایک دم سیدھا ہوا اور رکشے کے مڑنے کا انتظار کیے بغیر آمنہ کی طرف دوڑ پڑا۔ آمنہ کے دل کو ڈھارس تو ملی مگر تجربہ یہی کہتا ہے کہ وہ اکیلی ہے۔ سائڈ سے ہو کر عمر کی بےتابی کو نظر انداز کر کے وہ کھلے گیٹ سے گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ عمر بھی گیٹ بند کر کے اس کے پیچھے چلا آیا۔ سانس بحال کی، کپڑے چینج کیے، وضو کیا اور بیڈ روم میں آ کر اپنے صوفے پر گر گئی۔ اور پھر پتا ہے کیا ہوا انایا؟ کیا ہوا؟ میں نے دادی اماں کا اکیلا پن محسوس کرتے ہوئے انہیں دلاسا دینے کے لیے ان کا نرم اور ٹھنڈا ہاتھ تھام لیا۔ ایک ٹرے میں 2 کپ چائے، آمنہ کے پسندیدہ بسکٹ اور سرخ گلاب کا ایک پھول رکھے عمر اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ چائے پی لو آمنہ، تم تھک گئی ہوگی۔ عمر نے چینی گھولتے ہوئے چائے کا کپ آمنہ کی طرف بڑھا دیا، جو آمنہ نے بغیر کچھ بولے پکڑ کر پینا شروع کر دیا۔ عمر نے گلاب کا پھول آمنہ کی طرف بڑھاتے ہوئے رک رک کر کہا، مجھے معاف کر دو آمنہ، میں شادی کے 10 سالوں میں جو بات محسوس نہیں کر سکا وہ مجھے ان 2 گھنٹوں میں سمجھ آ گئی۔ میں شرمندہ ہوں، بے حد شرمندہ ہوں۔ میں نے اپنی ضد کی آڑ میں تمہیں بہت تنگ کیا، تم نے کبھی شکایت بھی نہیں کی، لیکن آج جب تمہیں اکیلا چھوڑ کر نکلا ہوں تو یوں لگا جیسے جان نکل گئی ہو۔ مجھے یوں لگا جیسے میرا اپنا آپ کھو گیا ہو۔ مجھے ابھی اسی وقت اعتراف کرنا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم دنیا کی خوبصورت ترین عورت ہو، اندر سے بھی اور باہر سے بھی۔ آمنہ سانس روکے ایک ہاتھ میں پھول اور دوسرے ہاتھ میں چائے کا کپ پکڑے عمر کی بات سن رہی تھی۔ وہ اپنی چائے ختم کر چکی تھی۔ عمر چائے پینے لگا اور آمنہ جائے نماز بچھا کر اپنے اللہ کے حضور شکرانے کے نفل ادا کرنے لگی۔ اس روشن صبح میں وہ بہت روئی۔ عمر یا دنیا والوں کے سامنے نہیں، اپنے پروردگار کے سامنے شکوہ کرنے کے لیے نہیں بلکہ شکر ادا کرنے کے لیے۔ عمر کو نیچا دکھانے پر نہیں بلکہ اللہ سے اپنی ریاضت کا صلہ پانے پر۔ اور بس دادی خاموش ہو گئی۔ تم نے کبھی وہ محاورہ سنا ہے انایا، دلہن وہ ہے جو پیا من بھائے؟ جی ہاں، ہزاروں دفعہ۔ بس کیا تھا، وہ جب تک عمر کے دل سے دور تھی دنیا بھر کی چاہت کے باوجود تنہا تھی، اور جب عمر کا پیار ملا تو سب کچھ مل گیا، خوشیاں بھی ملی، چاہت بھی ملی، اولاد بھی ملی۔ عمر کی صورت میں ایک سچا ساتھی بھی مل گیا، اور پھر جو آمنہ نے اپنی تعلیم اور تربیت سے گل کھلائے تو انہوں نے گلستان مہکا دیا، اور تم اب سب کچھ دیکھ رہی ہو۔ آپ نے دادا ابا سے پوچھا نہیں وہ کیسے ایک دم آپ کی محبت میں گرفتار ہو گئے؟ ارے مجھے آم کھانے تھے نا، پیڑ گن کر کیا کرتی؟ کیسی لگی آمنہ کی کہانی؟ بہت اچھی، بہت میں نے یہ کہانی تمہیں مزہ لینے کے لیے نہیں سنائی، پھر
اس لیے سنائی کہ تم اپنی تعلیم اور تربیت کا صحیح استعمال جان لو۔ اپنے ساتھی کو اپنے سامنے جھکا لینا کوئی کامیابی نہیں، اس کے منہ سے نہیں، اس کے انگ انگ سے اپنی چاہت کا اظہار کروا لینا عورت کی اصل کامیابی ہے۔ حسن سیرت ہی اصل حسن ہے، جیسے صرف تعلیم اور تربیت سے نکھار حاصل ہوتا ہے۔ آمنہ کو اس کے پیار کا پیار مل گیا، اس کے پیا کی محبت مل گئی، تو وہ اصل دلہن